हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोइन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल 1ML। आज की वीडियो बहुत ख़ास होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो हम डिस्कस करने वाले वो इंजेक्शन जिनको आप आईवी फ्लूइड यानी ड्रिप में डाल सकते हैं। तो बिना टाइम ज़ाया करके वीडियो जो है स्टार्ट कर लेते हैं। आईवी फ्लूइड यानी ड्रिप हम इमरजेंसी कंडीशन में लगाते हैं ताकि मरीज़ को जल्द रिलीफ मिल जाए। और हमेशा ये बात याद रखें कि ड्रिप में वो इंजेक्शन हम डाल सकते हैं जिन पे आईवी लिखा हो। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और वीडियो जो है स्टार्ट कर लेते हैं। फर्स्ट नंबर पे हमारे पास है एब्डोमिनल पेन या स्टमक पेन यानी पेट के दर्द के लिए या मैदे के दर्द के लिए हम कौन सी इंजेक्शन इस्तेमाल कर सकते हैं। फर्स्ट नंबर पे हमारे पास होता है डोर्टावेरिन इंजेक्शन, जो कि आपको मार्केट में नोस्पा के नाम से बहुत आसानी से मिल जाएगा। तो इनको आप ड्रिप में डाल के पेट दर्द या मैदे के दर्द की सूरत में लगा सकते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास आता है आयोसिन इंजेक्शन। तो आयोसिन भी जो है आप ड्रिप में डाल के लगा सकते हैं, या इनके अलावा आपको स्पासरिड, स्पासपान और स्पाडेक्स के नाम से भी इंजेक्शन मिल जाएगा। तो उसको भी आप ड्रिप में डाल के लगा सकते हैं। यानी पेट दर्द की सूरत में आप ये 2 या 3 इंजेक्शन इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इनको आप स्टमक पेन यानी जब किसी पेशेंट को एब्डोमिनल पेन हो तो उस कंडीशन में आप ये 2 इंजेक्शन जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी इन 2 इंजेक्शन को आप ड्रिप में डाल के पेशेंट को लगा सकते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास है नाजिया वोमिटिंग। तो इसमें जो है हम 2 इंजेक्शन इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फर्स्ट हमारे पास है अंडोस्टेरॉन इंजेक्शन, जो कि आपको मार्केट में नोस्पा के नाम से बहुत आसानी से मिल जाएगा। और नंबर 2 पे है मेटाक्लोप्रोमाइड, जो कि आपको मार्केट में मैक्सोलान के नाम से बहुत आसानी से मिल जाएगा। तो इन इंजेक्शन को आप ड्रिप में डाल के लगा सकते हैं। यानी किसी पेशेंट को बहुत ज़्यादा वोमिटिंग आ रही है तो आप 100 ml में जो है अंडोस्टेरॉन इंजेक्शन डाल के उसको लगा सकते हो। तो इसको लगाने से पेशेंट का जो वोमिटिंग है वो रुक जाता है, या उसके पेट में दर्द होता है या जलन होता है तो उस कंडीशन में भी आप अंडोस्टेरॉन इंजेक्शन या मेटाक्लोप्रोमाइड इंजेक्शन ड्रिप में डाल के जो है लगाया जा सकता है। तो नेक्स्ट हमारे पास है बॉडी पेन यानी पेन किलर इंजेक्शन। तो फर्स्ट नंबर पे हमारे पास है डिक्लोफेनेक AQ इंजेक्शन, जो कि आपको मार्केट में ओरिन के नाम से मिल जाएगा। तो नेक्स्ट है हमारे पास ट्रामाडोल इंजेक्शन, जो कि आपको मार्केट में ट्रामाल के नाम से मिल जाएगा। तो ये इंजेक्शन हम उस कंडीशन में इस्तेमाल करते हैं जब कोई पेशेंट मेडिसन या टैबलेट या सिरप नहीं कर सकता और उनको शदीद दर्द होता है। तो दर्द को कम करने के लिए हम ये इंजेक्शन जो है ड्रिप में डाल सकते हैं। तो फर्स्ट नंबर पे हमारे पास है डिक्लोफेनेक AQ इंजेक्शन, यानी जिसके पीछे AQ लिखा होता है वो इंजेक्शन सिर्फ हम ड्रिप में डाल सकते हैं। या अगर आपको पता नहीं है कि डिक्लोफेनेक सोडियम और डिक्लोफेनेक पोटाशियम में क्या फ़र्क है तो इस पे मैंने डिटेल से वीडियो बनाई है, तो आप मेरे चैनल पे जाकर उस वीडियो को जो है चेक कर सकते हैं। तो डिक्लोफेनेक में 2 तरह के इंजेक्शन होते हैं, एक होता है डिक्लोफेनेक प्लेन और एक होता है डिक्लोफेनेक प्लस। तो प्लस के साथ जो है लिग्नोकेन शामिल होता है, उसको आप सिर्फ गोश में लगा सकते हैं ड्रिप में जो है वो इंजेक्शन। तो उस इंजेक्शन पे सिर्फ IM लिखा होता है। तो IM इंजेक्शन आपने ड्रिप में जो है नहीं डालना, सिर्फ IV इंजेक्शन जो है आपने ड्रिप में डालना है। तो नेक्स्ट होता है ट्रामाल। तो ट्रामाल भी हम उस कंडीशन में इस्तेमाल करते हैं जब पेशेंट को बहुत ज़्यादा दर्द होता है किडनी का या कोई और बॉडी में दर्द होता है, तो उस कंडीशन में हम ट्रामाल इंजेक्शन जो है ड्रिप में मिला के उसको लगा सकते हैं। तो इसको लगाने से पेशेंट का जो दर्द है वो बहुत जल्द जो है ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट हमारे पास है गैस्ट्राइटेड इंजेक्शन, यानी वो इंजेक्शन जिनको हम पेट के दर्द, जलन, गैस की सूरत में जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी जब पेशेंट को पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होता है या जलन होता है या गैस होता है तो उस कंडीशन में हम पेंटोप्राजोल इंजेक्शन जो है वो ड्रिप में डाल के लगाया जाता है। तो नेक्स्ट होता है रेनाटाडीन। तो रेनाटाडीन इंजेक्शन को आप ड्रिप में जो है डाल सकते हैं पेट के दर्द, गैस, जलन और बदआदमी की सूरत में भी आप पेंटोप्राजोल या ओमेप्राजोल इंजेक्शन भी ड्रिप में डाल सकते हैं। तो इसको डालने से
پیٹ میں جو درد ہے، گیس ہے یا جلن ہے، وہ جلدی سے جو ہے ختم ہو جاتا ہے۔ تو نیکسٹ ہمارے پاس ہوتی ہے ریسپیریٹری پرابلم والی انجیکشن۔ تو اس میں جو ہے ڈیریفائلین انجیکشن یا تیوفائلین کے نام سے آپ کو مارکیٹ میں مل جائے گا، جن کو آپ ڈرپ میں جو ہے ڈال سکتے ہیں، یا ان کے علاوہ آپ کو بریٹانیل کے نام سے بھی انجیکشن مل جائے گا، جن کو آپ ڈرپ میں بھی ڈال سکتے ہیں اور آئی ایم بھی لگا سکتے ہیں۔ تو اس کو لگانے سے جن پیشنٹ کو سانس لینے میں تکلیف ہوتی ہے یا استھما ہے، وہ ان انجیکشن سے جو ہے ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو نیکسٹ ہمارے پاس آتی ہے ڈیوریٹک انجیکشن۔ تو ڈیوریٹک میں ہمارے پاس ہے فرسمائڈ انجیکشن، جو کہ آپ کو مارکیٹ میں لاسکس کے نام سے بہت آسانی سے مل جائے گا۔ تو اس انجیکشن کو ہم اس وقت استعمال کرتے ہیں، یعنی ایڈیما میں استعمال کرتے ہیں، جب کسی پیشنٹ کے جسم میں پانی جو ہے بہت زیادہ جمع ہو جاتا ہے، تو پانی کو خارج کرنے کے لیے ہم فرسمائڈ انجیکشن کا استعمال کرتے ہیں۔ تو اس کو لگانے سے پیشنٹ کا پانی جو ہے وہ جسم سے خارج ہو جاتا ہے، یا اگر کسی پیشنٹ کا بلڈ پریشر جو ہے بہت زیادہ ہوتا ہے، تو اس کنڈیشن میں ہم لاسکس انجیکشن کا استعمال کرتے ہیں، کیونکہ لاسکس لگانے سے پیشنٹ کو جو ہے پیشاب آ جاتا ہے، اور پیشاب کے ذریعے جو ہے ان کا بلڈ پریشر کم ہو جاتا ہے۔ تو فرسمائڈ انجیکشن جو ہے آپ کو مارکیٹ میں لاسکس کے نام سے مل جائے گا۔ تو ان کو آپ ڈرپ میں بھی ڈال سکتے ہیں اور آئی ایم بھی لگا سکتے ہیں، یعنی اس پہ لکھا ہوتا ہے، تو اس کو جو ہے آپ چیک کر سکتے ہیں۔ تو نیکسٹ ہمارے پاس ہے میتھیکوبالمین انجیکشن۔ تو یہ خاص کر کے وہ انجیکشن ہوتے ہیں جو کہ جسمانی کمزوری کے لیے یا پٹوں کی کمزوری کے لیے، یا کسی پیشنٹ کو اگر بخار ہوتا ہے اور وہ ٹھیک ہو جاتا ہے، اس کے بعد اس کی ویکنیس کے لیے جو ہے اس ڈرپ کو لگایا جاتا ہے۔ تو اس میں وٹامن B12 ہوتا ہے۔ تو یہ انجیکشن جب ہم ڈرپ میں ڈالتے ہیں تو ڈرپ کا کلر جو ہے وہ ریڈ ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ اکثر ڈرپ کا کلر جو ہے وہ ریڈ ہو جاتا ہے، تو وہ اس انجیکشن کی وجہ سے جو ہے ریڈ ہو جاتا ہے۔ تو یہ آپ کو مارکیٹ میں جو ہے میتھیکوبال اور بی کمپلیکس کے نام سے جو ہے مارکیٹ میں مل جائے گا۔ تو اس انجیکشن کو جو ہے باڈی یعنی جسم کی کمزوری کی صورت میں جو ہے ان انجیکشن کا استعمال ہوتا ہے، وٹامن B12 انجیکشن کا۔ تو نیکسٹ ہمارے پاس ہے ملٹی وٹامن انجیکشن۔ تو یہ انجیکشن ہماری باڈی میں جو آرگن ہوتے ہیں اس کی فنکشن کو صحیح کرنے کے لیے جو ہے ہم ڈرپ میں ڈالتے ہیں۔ تو یہ جو ہے آپ کو مارکیٹ میں ملٹی بیانٹا کے نام سے یا بیجیکٹال کے نام سے بہت آسانی سے مل جائے گا۔ تو ان انجیکشن کا کام یہ ہوتا ہے کہ جسم میں جن وٹامن کی کمی ہوتی ہے ان کو پورا کرنے کے لیے ہم ان انجیکشن کو جو ہے ڈرپ میں ڈالتے ہیں، کیونکہ ان میں مختلف قسم کے ملٹیپل وٹامن شامل ہوتے ہیں جو کہ جسمانی کمزوری کے لیے بہت بہترین ہے۔ تو یہ آپ کو مارکیٹ میں ملٹی بیانٹا یا بیجیکٹال کے نام سے بہت آسانی سے مل جائے گا، جن کو آپ ڈرپ میں ڈال سکتے ہیں۔ تو اس کو ڈالنے سے ڈرپ کا کلر جو ہے وہ یلو ہو جاتا ہے۔ تو وہ اس انجیکشن سے جو ہے ڈرپ کا کلر جو ہے یلو ہو جاتا ہے۔ تو نیکسٹ ہمارے پاس ہے لاسٹ پہ آئرن سکروز انجیکشن، یعنی یہ وہ انجیکشن ہوتے ہیں جو کہ خون کو پورا کرنے کے لیے ہم لگاتے ہیں، یعنی آئرن کی کمی کو پورا کرنے کے لیے ہم آئرن سکروز انجیکشن جو ہے استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ آپ کو مارکیٹ میں جو ہے بسلاری کے نام سے، پینوفار کے نام سے، آئیروز کے نام سے، یعنی مختلف کمپنیاں جو ہے آئرن سکروز انجیکشن لگاتی ہے، جن کو آپ ڈرپ میں ڈال سکتے ہیں۔ تو آئرن سکروز انجیکشن جب آپ ڈرپ میں ڈالتے ہیں تو ڈرپ کا کلر جو ہے وہ بلیک ہو جاتا ہے، وہ اس انجیکشن کی وجہ سے جو ہے ڈرپ کا کلر جو ہے وہ بلیک ہو جاتا ہے۔ تو خون کی کمی کو پورا کرنے کے لیے آپ آئرن انجیکشن جو ہے 2 ڈرپ میں جو ہے 100 ml میں ڈال کے لگائے سکتے ہیں۔ ان کے علاوہ اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ کون کون سے انجیکشن ہم ایک ساتھ ڈرپ میں ڈال سکتے ہیں تو آپ مجھے کامنٹ کر سکتے ہیں، اس پہ میں آپ کو ڈیٹیل سے ویڈیو بنا دوں گا۔